आंखों को वीजा नहीं लगता, सपनों की सरहद होती नहीं। बंद आंखों से रोज सरहद पार चला जाता हूँ मिलने मेहदी हसन से। वो ज़माना जब ज़मीन सांझी और रास्ते यकजा थे, उस दौर की अलामतें अब नापैद हो चलीं। गैर मुनक़सिम हिंदुस्तान में लोग एक दूसरे से मुलाकात के लिए आज़ाद थे। फिर दौर बदला, हालात बदले, हिजरतें हुईं और कोई कहीं से कहीं चला गया। इस दौर की मंजरकशी करने वाले लोग अब बहुत कम हैं। हिंदुस्तान में बसने वाले पाकिस्तान के इस आशिक का नाम गुलजार है, जिन्होंने किसी एक तरफ का होना मंजूर ही नहीं किया। वो जितने हिंदुस्तानी हैं, उनके दिल में उससे कहीं ज़्यादा चाहत पाकिस्तान के लिए है। उनकी आवाज़ से लेकर कलम से तख्लीक होने वाले हर लफ्ज़ में ये एहसास अपने पूरे वजूद के साथ मौजूद है। गुलजार अपने लहजे में गुल हैं और फ़न में ज़ार भी। इसीलिए पाकिस्तानियों ने भी उनके कदमों में अपना दिल निकाल कर रख दिया। गुलजार की नज़मों में मोहब्बत खुशबू भरे लहजे में कलाम करती है। उनके कलम से तख्लीक होने वाले मुकालमे पढ़कर ऐसा एहसास होता है गोया ख़याल और हकीकत के दरमियान गुफ्तगू हो रही है। उनकी आवाज़ में सदियों के सफ़र की ऐसी मुसाफत सुनाई और दिखाई देती है जिसने हज़ार लहजों के मौसम पढ़े हों और अनगिनत खुशबुओं को अपने अंदर बसाया हो। गुलजार जब गुफ्तगू करते हैं तो खामोशी उनके एहतराम में अपना क़याम तवील कर लेती है, और जब खामोश होते हैं तो खामोशी बोलने लगती है। इस खामोशी में गुलजार के तराशे हुए लफ्ज़ों की बाज़ गश्त होती है, जिसमें लहजा खनकता है। फ़िज़ा में लफ्ज़ों की मानवियत घुल जाती है और मंज़र बहुत देर तक महवे गुफ्तगू रहता है। वो इस ज़िंदगी के मकीन हैं जहाँ से बाहर का मंज़र देखने को ऐसे रोशनदान रखे गए हैं जिनमें से सिर्फ ख़याल की ताज़ा हवा ही अंदर नहीं आती, बल्कि उनकी निगाह का हुस्न भी दूर तक फैला हुआ मिलता है। उनकी आवाज़ सदाकारी के जंगल में कैफियत बनकर अपना रास्ता ढूंढती हुई सुनाई देती है। गुलजार के लिखे हुए लफ्ज़ तितलियां और फूल बनकर समातों पर असरअंदाज होते हैं। इन सतरंगी लफ्ज़ों की महक रूह को जल थल किए रखती है। वो लफ्ज़ किसी भी अंदाज में तख्लीक हों, सीधे रूह पर असरअंदाज होते हैं। यही उनकी अपने फ़न से सच्चे होने की गवाही है। ख़याल के ज़ोर पर उनके साथ हम उधर को भी निकल जाते हैं जिधर जाने की इजाज़त नहीं होती। इनके फ़न का नुक्ता अरूज यही है। आप देख रहे हैं फ्रीडम न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान खुरम सुहेल। आज हम एक ऐसी शख्सियत को याद कर रहे हैं जो बर्रे सग़ीर पाको हिंद में बहुत मकबूल है और लोग उनसे बहुत प्यार करते हैं। उनका नाम गुलजार है। 18 अगस्त 1934 को पाकिस्तान के शहर जेहलम के करीब दीना के इलाके में पैदा होने वाली ये शख्सियत ना सिर्फ हिंदुस्तान, पाकिस्तान, एशिया बल्कि अब पूरी दुनिया में मारूफ़ है और उनको लोग बहुत प्यार करते हैं। गुलजार साहब ना सिर्फ शायर हैं, अदीब हैं, बल्कि बहुत अच्छे फ़िल्म साज और मुतासिर कुन कहानीकार भी हैं और मुकालमा भी ऐसा लिखते हैं कि कमाल है। नज़्म ना सिर्फ लिखते हैं बल्कि उसको पढ़ते भी हैं तो वो सीधी दिल में उतर जाती है। आज हम उनको याद कर रहे हैं और उनको खराज तहसीन पेश कर रहे हैं कि एक ऐसी शख्सियत इस अहद में पैदा हुई और उनकी बदौलत बर्रे सग़ीर पाको हिंद का जो कल्चर है, सकाफ़त है, महसूसात हैं, एहसासात हैं, उनको ज़बान मिली और पूरी दुनिया में उसका तारुफ़ हुआ। गुलजार ने सिनेमा की दुनिया में सबसे ज़्यादा अपना नाम बनाया
60 کی دہائی میں انہوں نے اپنا کیریئر شروع کیا۔ 1963 میں پہلی فلم بلندی تھی جس سے ان کو شہرت ملی۔ اس کے بعد انہوں نے کئی موسیقاروں کے ساتھ کام کیا، گیت لکھے، اور صرف یہی نہیں بلکہ بعد میں فلموں کی کہانیاں لکھیں، اور پھر کہانیاں لکھتے لکھتے ان کہانیوں کو فلمانے بھی لگے۔ اگر آپ کو فلم ماچس یاد ہو تو آپ کو ان کی ہدایت کاری کا یہ شاہکار پیس یاد ہوگا۔ اور صرف یہی نہیں، خاموشی جیسی فلم، سلم ڈاگ ملینئر جیسی فلم، اس کے علاوہ اجازت، لباس، فراق، مقبول۔ پاکستان کے لوگ اسی لیے ان سے پیار کرتے ہیں کہ ان کو ایسا لگتا ہے کہ وہ بات کرتے ہیں جو ہمارے دل میں ہے، کیونکہ ہندوستان اور پاکستان دونوں طرف جو لوگ محبت کے لوگ ہیں انہیں گلزار کی زبان اور ان کا انداز بے حد پسند ہے۔ گلزار نے نہ صرف یہ کہ شاعری کی، فلمیں بنائیں، افسانے لکھے، نظمیں لکھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ تحت اللفظ میں اپنی اس کیفیت کو بھی بیان کیا جو ہم اور آپ بخوبی جانتے ہیں۔ گلزار کو نہ صرف مقبولیت ملی بلکہ انہوں نے باقاعدہ ثابت کیا کہ وہ ایک بڑے فنکار ہیں اور ایک بڑے شاعر ہیں، ایک بڑے فلم ساز ہیں۔ ان کو نہ صرف یہ کہ ہندوستان کے بڑے ایوارڈز سے نوازا گیا بلکہ وہ ایک بر صغیر پاک و ہند کے ایسے گیت نگار ہیں جنہوں نے آسکر ایوارڈ حاصل کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ اور جو بڑے موسیقی کے ایوارڈ ہیں یا فلم کے ایوارڈ ہیں وہ انہوں نے حاصل کیے۔ میری خوش نصیبی ہے کہ گلزار سے ایک تعلق میرا ذاتی حیثیت میں بنا۔ میں چونکہ بطور صحافی انٹرویوز کرتا ہوں اور موسیقی، فلم، تھیٹر، مصوری، شاعری، ادب، یعنی فنون لطیفہ سے متعلق جتنے موضوعات ہیں ان پر کام کرتا ہوں، تو میں نے موسیقی کے حوالے سے ایک کتاب پر کام کیا اور پاکستان کے صفحے اول کے 60 لوگوں کے میں نے انٹرویوز کیے اور جن کا تعلق مختلف موسیقی کے شعبوں سے تھا۔ تو مجھے لگتا تھا کہ اس پر کوئی ایسا شخص اس کا دباچہ لکھے جو سمجھتا ہو اور اس کیفیت میں ہو جو ایک موسیقی سے جڑے ہوئے آدمی کی ہوتی ہے۔ تو پاکستان کی ایک بہت بڑی شخصیت جن کا نام ضیاء محی الدین ہے، میں نے ان کو اپنی اس کتاب کا دباچہ بھیجا تو انہوں نے اس پر یہ اعتراض کیا کہ جناب اس میں آپ نے کلاسیکی موسیقی اور جدید موسیقی کے لوگوں کو ایک جگہ کر دیا ہے، تو ان کا کوئی موازنہ بنتا نہیں۔ البتہ میرا کہنا یہ تھا کہ میری کتاب، اس کی انفرادیت یہی ہے کہ اس میں دونوں طرح کے رنگ آپ کو دکھائی دیں گے۔ بہرحال انہوں نے کہا کہ اگر صرف یہ کلاسیکی موسیقی پر مبنی انٹرویوز کی کتاب ہوتی تو میں لکھتا۔ بہرحال میں نے کہا کوئی بات نہیں، اور ہم اپنی اس چاہت میں، اس تڑپ میں، اس تلاش میں، اس کیفیت کو پا لینے کی خواہش میں ڈھونڈتے رہے کہ کوئی ایسی شخصیت ملے جو اس کتاب کا حق ادا کر سکے، اور پھر آخرکار دل نے یہ راستہ دکھایا کہ گلزار تک پہنچا جائے۔ اور واقعی جب میں گلزار تک پہنچا، گلزار کو اس کتاب کا مسودہ دیا، تو گلزار صاحب نے اس قدر پیار، محبت اور شفقت کا رویہ روا رکھا میرے ساتھ کہ میں نہال ہو گیا خوشی سے، اور انہوں نے کہا کہ میں ضرور اس کو لکھوں گا، اور موسیقی کی دنیا میں جو کام تم نے کیا ہے اتنی کم عمری میں، وہ انہوں نے کہا کہ مجھے بہت پسند آیا۔ اچھا، یہ ایک بطور طالب علم، ایک جونیئر صحافی کہ میری بہت بڑی کامیابی تھی۔ مجھے شاید اپنی زندگی میں جب میں نے جامعہ کراچی سے ماسٹرز کیا تو اس ڈگری کی اتنی خوشی نہیں تھی جتنی خوشی اس بات کی ہوئی کہ میری کتاب کا دباچہ، فلیپ جو ہے وہ گلزار لکھیں گے، اور پھر گلزار نے اپنے وعدے کے مطابق اس کو لکھا۔ وہ کتاب یہ سرمایہ ہے، اور اس کا جو ہے دباچہ گلزار صاحب نے لکھا۔ یہ بیک پر، فلیپ پر وہ چیزیں آپ کو دکھائی بھی دیں گی جس پر گلزار صاحب نے لکھا۔ تو میں اس کی چند لائنیں آپ کو سناتا ہوں۔ میری خوش نصیبی دیکھیے کہ میں ایک طالب علم کے طور پر کام کر رہا تھا، پھر بھی مجھے گلزار صاحب جیسی شخصیت کی شفقت میسر آئی۔ گلزار لکھتے ہیں، سوال ہر تلاش کی ابتدا ہے۔ خرم سہیل کو سوال بہت پریشان کرتے ہیں۔ وہ ہر آنے جانے والے سے ان کا پتہ پوچھتا رہتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ وہ لوگ گھروں میں نہیں رہتے، فنکار ہیں وہ لوگ، گھروں میں تو رکتے ہیں بس۔
रहते कहीं और हैं, सुरों में रहते हैं और पलों में बसते हैं। तो ये किताब मैं सीने से लगा कर रखता हूँ और गुलजार की यादें, गुलजार की शफ़क़त, एक बार जब वो कराची तशरीफ़ लाए तो उन्होंने मुझे ये मौका भी दिया कि मैं उनसे दू बदू मिल सकूं और मुलाकात की, मुकालमा किया। और मैं अपने आप को बहुत अमीर इंसान समझता हूं कि मैं बर्रे सग़ीर पाको हिंद की एक ऐसी शख्सियत से मिल पाया और उनकी शफ़क़त मेरे हिस्से में आई। गुलजार साहब के जन्मदिन पर फ्रीडम न्यूज़ की तरफ से और मेरी तरफ से, पूरे पाकिस्तान की तरफ से, उनके चाहने वालों की तरफ से उनके जन्मदिन पर हम उनको दिली मुबारकबाद पेश करते हैं। उनकी सेहत सलामती के लिए दुआगो हैं और हम ये उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में सिनेमा की दुनिया में गुलजार अभी हमें और हैरान करेंगे, अभी और किरदारों से नवाजेंगे और कहानियाँ हम तक पहुँचाएंगे। अपनी नज़में लिख कर दोनों मुल्कों के दरमियान मोहब्बत के नए रास्ते तलाश करने में हमारी मदद करेंगे। पाकिस्तान की तरफ से गुलजार साहब हमारा अदाब, हमारी मोहब्बत और हमारी नेक तमन्नाएँ और ख्वाहिशात और सबसे बढ़कर हमारी ये विशेज़ आपके जन्मदिन के लिए हम आपको पेश करते हैं। कबूल कीजिए। बहुत शुक्रिया।